28वें आईनी तर्मीम की बात खुद वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी कर चुके हैं, और जो लोग इस जो स्टैंडिंग कमेटी थी ज्वाइंट, जिसमें सेनेट और नेशनल असेंबली की कानून और इंसाफ की जो कमेटी थी, उसके तमाम मेंबरान को पता है कि हुक्मरान इत्तेहाद ने जो है सब अपने इत्तेहादियों से वादा किया है कि आपकी जो तरमीम है उसको हम अगली दफा लेके आएंगे अगली तरमीम में, और वो 28वीं तरमीम होगी। तो ये तो बड़ा अनाउंस्ड है, बड़ा जो है एक से ज्यादा लोग इसको कन्फर्म कर चुके हैं। और देखें, वन बाय वन एजेंडा जो था, वही जो 26वीं आईनी तरमीम का जो पहला ड्राफ्ट था, वही सारा जो है वो वक्त के साथ नाफिज किया जा रहा है। पहले 26वीं तरमीम में कुछ चीजें जब बनाई गई तो उसमें वादा किया गया था, जिस तरह कि JUIF ने मौकफ लिया कि हमारे से तो वादा खिलाफी हो रही है, कि 26वीं तरमीम की हमायत हमने जिन नुकात पे दी थी उसमें जो चीजें निकाली गई थी, अब आप उसको 27वीं में ले आए हैं और 26वीं में हमारे से हमायत ले ली। और अब 27वीं आईनी तरमीम में जो चीजें रह गई हैं उनको आप 28वीं में ले आएंगे, और 27वीं में वो जो लेके आए हैं जिसमें रिमूवल ऑफ आर्मी चीफ था और ये सारी चीजें थी, वो सारी देखें आपके वो इनकॉर्पोरेट हो गई हैं। बल्कि जो है वो अगर ये कहा जाए कि मौत दिखा के बुखार पे राजी किया गया, NFC की बात करके जो है आर्टिकल 243 में जो कुछ हुआ उसको ज्यादा बात ही नहीं की, और पहले ही दिन अनाउंस कर दिया गया कि उस पर तो अमराज भी नहीं। तो और जुडिशरी के साथ जो कुछ हुआ, सरकारी मुलाजिम जिस तरह से उन्हें बना दिया गया कि उनकी विल के खिलाफ उनका तबादला भी हो सकेगा, तो जो कुछ जो नई आईनी अदालत बन गई और जो कुछ हुआ वो आपके सामने है। तो अब मैं ये समझता हूँ कि ये जो आखिरी मरहले में ये सारी चीजें आएंगी जो पहले जिन पे बात होती थी, और उसकी एक हमें मिसाल जो है लास्ट जो इजलास हमारा था नेशनल असेंबली का, उसमें मुझे याद सेकंड लास्ट डे में जब वो तरमीम पास हुई, तो वहां पे जहां पे बिलावल ने ये कहा कि हमने NFC अवार्ड जो है उसको तस्लीम नहीं किया, इस तरह मिनरल्स में जो बढ़ाना था हिस्सा मरकज का वो हमने नहीं किया। तो जवाब में जो वज़ीर पाकिस्तान तकरीर करते हैं तो उसमें वो कहते हैं कि प्रेसिडेंट्स के लिए पैसे कहाँ से आएंगे, लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज को पैसे हम कहाँ पे देंगे। जहां बिलावल एक तरफ अपने पॉइंट पे खड़े थे तो वज़ीर पाकिस्तान भी दूसरी तरफ उसी पॉइंट पे खड़े थे, और उसमें उन्होंने कहा कि इस पे हमें बैठ के बात करनी पड़ेगी, और एक तरह से उन्होंने इशारा दिया इसके ऊपर कोई आने वाले दिनों में बातचीत होगी और जिसके बाद कोई हल निकाल के हम इसको भी ले लेंगे। तो डेफिनेटली ये सारी इंडिकेशंस हैं कि 28वीं आईनी तरमीम आ रही है, और उसमें जिस तरह ANP का जो मुतालबा था सूबे के नाम की तब्दीली का, उसमें एक टेक्निकल जो है वो एक इशू भी था कि सबसे पहले सूबाई असम्बली से करारदाद का पास होना उसमें जरूरी था, जो कि अभी तक नहीं हुई थी। इसी तरह MKM जो है वो मुसलसल दूसरा दिन है वो बात कर रही है, कल भी उन्होंने की थी कि अगर बलदियाती निज़ाम आप नहीं करते तो जो ये आप बातें कर रहे हैं पावर डिवॉल्व करने की और इख्तियारात को डिवॉल्व वो नीचे अगर आप नहीं लेके जाते तो उसका फायदा नहीं है। कल भी मुस्तफा कमाल जो है उन्होंने इस पे काफी देर इस पे बात की, और इसी तरह जो है बाप पार्टी भी बलोचिस्तान की नशिस्तें बढ़ाने के हवाले से अपने साहब का मौक़िफ़ पे खड़ी है, और वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने भी NFC के हवाले से बातचीत दोहराई। तो ये सारे इश्यूज लगता यही है कि आने वाली जो 28वीं आईनी तरमीम है उसके अंदर इन सबको जो है वो ज़ेरे बहस लाया जाएगा, और इनको भी अगर इकट्ठे नहीं तो वन बाय वन आने वाली तरामीम, क्योंकि ये सिलसिला है तरामीम का जो जारी का, और जो चलता रहेगा, आखिरी मकासद यानी जो जो है। सोचा गया था, इसका मतलब जो सोचा गया था वो आहिस्ता आहिस्ता इम्प्लीमेंट होगा। अब दो दो चीजें हैं। एक तो आसिफ बशीर चौधरी साहब ये मुझे बताएं ना कि आपने कहा कि मौत दिखाकर बुखार पे राजी किया, तो ये जो सूबों की गश्त आती है कि नए सूबों की तश्कील इंतहाई जरूरी है, तो ये दिखाकर 18वीं तरमीम पे राजी करेंगे क्या पीपल्स पार्टी को, या 18वीं तरमीम दोबारा दिखाकर और बल्दियात पे राजी किया जाएगा? जी, लगता यही है कि क्योंकि जो स्ट्रेटजी हुकूमत ने इख्तियार की है वो यही है कि जो चीज अभी नहीं हो रही उसको छोड़ दें, लेकिन जो हो रही है उसको ले लें। तो हम्म। यह आईनी तरमीम का जो सिलसिला है ये मुझे नहीं लगता कि 28वीं पे भी रुक जाएगा। मुझे यही लगता है कि 28वीं आईनी तरमीम पे कुछ चीजें हो जाएंगी, और जो बाकी बचेंगी उनके लिए फिर 29वीं तरमीम होगी, क्योंकि नंबर ऑफ अमेंडमेंट्स जो है ना उससे हमारा कोई लेना देना नहीं। तो हम ये सिलसिला उस वक्त तक जारी रखेंगे जब तक पावर कॉरिडोर्स के अंदर मौजूद लोगों के तमाम जो सवालात हैं उनका शफी अमेज जवाब उनको नहीं मिल जाता। सो दैट ये तरमीम आने वाले दिनों में बड़ी ऑब्वियस है, ये होनी है, और इसमें जो चीजें हो जाएंगी, जो बचेंगी वो फिर अगली किसी तरमीम के लिए चली जाएंगी।
اور یہ زیادہ تاخیر نہیں ہوگی. ویسے تو نیشنل اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ ہمیں ذرائع بتا رہے ہیں کہ اگلے ہفتے سے دوبارہ شروع ہو رہا ہے. لیکن ابھی تک کیونکہ این ایف سی کے معاملے پہ حکومت کے دونوں بڑے اتحادی آپس میں ابھی تک نہیں بیٹھے, تو یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ ابھی جو آنے والی ترمیم ہے اس میں این ایف سی کا معاملہ بھی آئے گا یا نہیں. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جلد یا بدیر آئے گا, کیونکہ وزیر اعظم نے اپنی تقریر میں بڑا واضح کیا پارلیمان کے اندر کہ ہمارے پاس جو وار آن ٹیرر ہو رہی ہے اس میں لا انفورسنگ ایجنسیز کے لیے پیسے جو ہیں وہ بہرحال صوبوں کو جنریٹ کرنے پڑیں گے. تو جب اس طرح کی بات رکھی جائے گی تو پھر کوئی نہ کوئی حل تو نکالنا پڑے گا. صحیح, آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اور یہ متحدہ قومی موومنٹ کے حوالے سے ہم اپنے ناظرین کو بھی بتاتے چلے کہ یہ ایک ان کے اندر ایک مایوسی بھی ہے کہ ان کا ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا, جس کے وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے اتحادی بھی بنے تھے, کہ ان کی کوئی بات مانی نہیں گئی. اور جب کابینہ میں 27ویں آئینی ترمیم کا اپروول بھی ہو رہا تھا تو اس وقت بھی انہوں نے آواز اٹھائی تھی کہ آپ نے تو کہا تھا. پھر بتایا گیا کہ ایک ٹیکنیکل ایشو ہے کیونکہ انہوں نے اپنی امینڈمنٹ پہلی ہی پیش کی ہوئی ہے, لہٰذا اس کو اس میں کلب کرنا مشکل ہے. لیکن اصلی بات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ابھی اس پر رضامند نہیں تھی. پھر صوبوں کی بھی بات ہوتی ہے, وہ کنالز کی بھی بات ہوتی ہے. تو کیا اور اب جو ایک نئی بات آصف بشیر چودھری صاحب چھڑ گئی ہے کہ الٹیمیٹلی یہ تمام ترامیم 28ویں ہوں, اس کے بعد جیسے آپ نے کہا کہ آتی رہیں گی جب تک کہ تمام تر وہ جو ایجنڈا ہے وہ پورا امپلیمنٹ نہیں ہو جاتا. تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہم آہستہ آہستہ کسی ایک صدارتی نظام کی طرف شاید جا رہے ہیں, یا کوئی ایک ایسا ماڈل اپنانے جا رہے ہیں کہ جیسے چائنا کا ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں چائنا ماڈل لگ چکا ہے. اس وقت جب آپ اور میں بات کر رہے ہیں تو مجھے بتائیں کہ کون سی عدالت ہے کسی لیول کی, سپریم کورٹ آف پاکستان سے لے کے اور سول جج درجہ چہارم تک, مجھے بتائیں کہ کون سی عدالت ہے جو کہ انڈیپینڈنٹلی ایشوز کے اوپر اپنی بات کر سکتی ہے. مجھے بتائیں کہ پاکستان میں کیا عدالتی نظام توڑ کے نہیں رکھ دیا گیا سپریم کورٹ آف پاکستان کو, کیونکہ اس وقت حکمرانوں کو پتا ہے کہ کوئی بھی آدمی روڈ پہ نہیں آ سکتا, چاہے وہ سیاسی ہوں, چاہے مذہبی سیاسی ہوں, چاہے وہ وکلا یا صحافی حضرات ہوں جو پروفیشنل مانے جاتے ہیں. تو اس چیز کی لبرٹی بھی لی جا رہی ہے, اور کیونکہ اس چیز کا کوئی خوف ہی نہیں ہے کہ کوئی تحریک چلے گی, تو من پسند چیزیں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ 18ویں آئینی ترمیم کے اندر جو چیزیں صوبوں کو دی گئی تھیں اور جو لبرٹیز دی گئی تھیں, میں اگین وہی کہوں گا کہ جب تک وہ ساری واپس نہیں ہوتی ترامیم آتی رہیں گی. جو ابھی پاس ہو جائیں گی وہ رہ جائیں گی, وہ اگلی میں جائیں گی, جو اس میں رہ گئی اس سے اگلی میں جائیں گی, اور الٹیمیٹلی بیک ٹو دی اسکوئر آئیں گے. جو آپ کا سوال ہے صدارتی نظام کا, مجھے اس میں یہ لگتا ہے کہ یہاں پہ اس میں شاید کچھ سیاسی قوتوں کے سب کے اسٹیک ہولڈر جو ہیں اس میں ان کی شاید اتنی رضامندی نہ ہو, تو اس کے آنے میں شاید یہ آخری کوئی ترمیم ہو, یا شاید اس کے الٹرنیٹ کوئی نظام بنایا جائے, جیسے چھوٹے صوبے کر دیے جائیں تو بات تو پھر بھی وہی آ جائے گی. تو مجھے یوں لگتا ہے کہ اب کی بار صدارتی نظام کی جگہ چھوٹے صوبے کر کے یہ جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں ان کا جو ہولڈ ہے, ان کے جو پاکٹس ہیں, ان کو بھی توڑ دیا, اور پریکٹیکلی وہ ایک صدارتی نظام ہی ہوگا.